والصلاة والسلام على أنبياء سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد قد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم صلوات الله تعالى عليهم أجمعين يا خدا قاك ديوانوں میں کر لے تو قبول یا خدا پاک دیوانوں میں کر لے تو قبول میرے مالک شاہ عبد الباصفا کے واسطے یا حمد یا حسین یا حمد یا حسین الکرم المدد یا سلطان العارفین المدد تیرا دیا ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں نئی صبح و شام یا خواجہ ہمارے دین کے حقانیت کے دونوں شاہد ہیں معین الدین اجمیری محی الدین جیلانی بگردہ بے بلا افتادہ کشتی ضعیفان و شکستہ رات و پشتی بحق خواجہ عثمان ہاروں مدد کن یا معین الدین چشتی کھول دو سینہ میرا فاتح مکہ آ کر شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار نائب مصطفیٰ غریب نواز دلبر مرتضیٰ غریب نواز کوئی بتلائے کیا زمانے میں ہے کوئی دوسرا غریب نواز الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی غم زدوں کو رضا مژدہ دیجئے کی ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی آپ تمامی حضرات لائق مبارک باد ہیں آج محرم الحرام کی 2 تاریخ تیسری شب ہے اللہ تعالیٰ اس شب کے فیوز و برکات سے ہمیں اور آپ کو مالا مال فرمائے سیرت مشرقین لکھا ہے قلب زہرا کا چین لکھا ہے ہم نے کاغذ پہ رکھ دیے آنسو لوگ سمجھے حسین لکھا ہے آئینے مشیت کا شناسا ایسا جس کے قدموں میں ہو کوثر وہ ہے پیاسا ایسا کیوں فخر سے جھومے نہ رسول عربی تقدیر سے ملتا ہے نواسا ایسا میں بہت بہت مبارک بات پیش کرتا ہوں آراکین جلسہ
कन्वीनर जलसा, सदर जलसा, सरपरस्त जलसा, सामईन जलसा, मेम्बर नूर पे मुकद्दस जलवाबा, उलमाए कराम व शोराए इस्लाम हाजिर हैं। आप इन अपने माथे की निगाहों से इनकी ज़ियारत कीजिए, अपनी नेकियों में इजाफा करें। बड़ी देर से ना तो मनकबत के बड़े अच्छे अच्छे अशआर और बड़े कम वक्त में हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान साहब से आपने नसीहत आमेज़ गुफ्तगू समात की। अल्लाह ताला इन उलमा की बातों पे हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए गुंबद-ए-खज़रा में आराम फरमाने वाले आका, डूबतों को तैराने वाले, हम गुनहगारों की शफाअत कराने वाले हुज़ूर अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मौलाना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, नबी और आले नबी की बारगाह में एक मर्तबा पूरा मजमा पढ़े। अल्लाहु रब्बो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनो इबादो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात सच है कि ऐसा ज़रूर होता है, दुरूद पढ़ने से चेहरे में नूर होता है। एक बार और जी लगा कर पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। चंद से नातो मनकबत के मुलाजा फरमा लें। पूरा मजमा अगर अल्लाह ने हाथ दिया है तो हाथ उठाकर, दोनों हाथ को उठाकर कह दो सुभान अल्लाह। अब मतला हाजिर कराओ, मुलाजा फरमाए। जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है, और बुलंद आवाज से बोलो। जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है, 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 जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है। आँखों को मसल देखो मदीना तो नहीं है, आँखों को मसल देखो मदीना तो नहीं है, आँखों को मसल देखो मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है, आँखों को मसल देखो मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है। और इस कबीले का बड़ा खूबसूरत बंद मुलाजा फरमाए। बाकी थी अभी रात तो फिर चांद छिपा क्यों, अगर बात हकीकत है तो पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह। बाकी थी अभी रात तो फिर चांद छिपा क्यों, बाकी थी अभी रात तो फिर चांद छिपा क्यों, बाकी थी अभी रात तो फिर चांद छिपा क्यों, तो चांद छिपा क्या, उसने कहीं सरकार को देखा तो नहीं है, उसने कहीं सरकार को देखा तो नहीं है, आँखों को मसल देख मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है। अब एक ऐसा शेर कि इंशाअल्लाह शेर सुनिए ईमान ताज़ा करें। कोई कहता है चमेली का फूल लाजवाब, कोई कहता है कि गुलाब का फूल लाजवाब,
कोई कहता है कि राजरानी का फूल लाजवाब, मगर ये सब मिला कहाँ से। ए फूल बता जो तेरे दामन में खुशबू, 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 ए फूल बता जो तेरे दामन में खुशबू। सरकार के तलवे का पसीना तो नहीं है, सरकार के तलवे का पसीना तो नहीं है, सरकार के तलवे का पसीना तो नहीं है, आँखों को मसल देख मदीना तो नहीं है। मनकबत का शेर वो कि जिसकी तर्जुमानी आला हजरत एक मौके पे फरमाते हैं, क्या दबे जिस पे हिमायत कहो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। उसको आप जहन में रखें और ये बंद मुलाजा फरमाएं, ये शेर और जोर से बोलो, ये शेर बबर बोला कहीं जाने से पहले, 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 ये शेर बबर बोला कहीं जाने से पहले। रस्ते में कहीं गौसे का कुत्ता तो नहीं है, कहीं गौसे का कुत्ता तो नहीं है, आँखों को मसल देख मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है। शेर आखिरी मुलाजा फरमाए, अब एक ऐसा शेर कि हर हिंदुस्तानी को सुभान अल्लाह कहने पे मजबूर कर देगा। अब शेर सुनिए, बस ख्वाजा अजमेर ख्वाजा के अलावा, अगर आप ख्वाजा से मोहब्बत करते हैं तो पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह। बस ख्वाजा अजमेर ख्वाजा के अलावा, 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 भारत का कोई दूसरा राजा तो नहीं है, राजा तो नहीं है, आँखों को मसल देख मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है। एक शेर इस कबीले का इमाम अली मकाम के हवाले याद आ गया है, उससे भी मुलादा फरमा ले, है सारे शहीदों में वही सजदा नुमाया, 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 अरे देखो कहीं हुसैन का सजदा तो नहीं है, आँखों को मसल दे मदीना तो नहीं है, जन्नत जिसे समझा कहीं ऐसा तो नहीं है, आँखों को मसल दे मदीना तो नहीं है, है सारे शहीदों में यही सजदा नुमाया, देखो कहीं हुसैन का सजदा तो नहीं है। मजमा जी लगाकर दरूदे पाक पढ़ लें, अल्लाहु रब्बा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न
نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حمد ہے اس خالق کائنات کی جس نے اپنے حکم سے ساری کائنات کو پیدا فرمایا۔ اللہ رب العزت کا احسان ہے، اس نے ہم سب کو اشرف المخلوقات بنایا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس امت میں پیدا فرمایا۔ اللہ تعالی اسی محبوب کے صدقے میں ہماری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے۔ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد بڑی معتبر آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے۔ اللہ عز و جل ہمیں حق بولنے کو اور پہلے ہمیں بعد میں سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کا پاکیزہ قرآن اعلان کر رہا ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءَكَ، بلند آواز سے بولو، جب گناہوں میں ڈوب جانا تو مصطفیٰ کی بارگاہ میں چلے جانا۔ سبحان، یہ کس کتاب کا اعلان ہے؟ ایسی کتاب اب قیامت تک نہ آئی ہے نہ آئے۔ یا نبی آپ کے فرمان کے دائیں بائیں برکت رہتی ہے، مہمان کے دائیں بائیں آسمانی جو کتابیں ہیں بھروسے محشر سب رکھی جائیں گی قرآن کے دائیں بائیں۔ سبحان، نہ تو قرآن کا کوئی جواب ہے نہ ہی صاحب قرآن کا۔ بولو، ہے اللہ نے بنایا ہی نہیں قرآن جیسی کتاب، دنیا میں اور کتابیں کہانی ہیں۔ ادھر سے بتاؤ تب بھی سمجھ میں آ جائے گا، ادھر سے بولو تب بھی سمجھ میں آ جائے گا، سامنے سے بتاؤ تب بھی سمجھ میں آ جائے گا، مگر یہ قرآن واحد ہے کہ زبر کی جگہ زیر کی جگہ زبر نہیں پڑھ سکتے۔ یہ قرآن ہی ایک ایسی کتاب ہے کہ زبان پر بھی پابندی لگاتا ہے، دل پر بھی پابندی لگاتا ہے۔ پڑھنا تو چھوڑو، سوچنا بھی نہیں۔ آج بھی قرآن پہ حملہ ہو رہا ہے، قرآن کے قانون کو کل بھی بدلنے کی کوشش ہو رہی تھی، آج بھی ہو رہی ہے۔ مگر یاد رکھنا، جب جب بھی قرآن پہ حملہ ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے ایسا فضل کیا کہ قرآن کے قانون کو بدلنے والے کو ہی بدل ڈالا۔ قرآن کو بدلو، بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے جو خدائی کا دعویٰ کرتے تھے، قرآن پر انگلی اٹھائی اللہ نے نیست و نابود کر۔ نہ تو کوئی قرآن کا کوئی جواب لا سکتا ہے نہ ہی صاحب قرآن کا۔ اچھا ایک بات بتا، قرآن جیسی کتاب ہے دنیا میں؟ نماز پڑھنا عبادت ہے، بولو ہے؟ اچھا نماز دیکھنا عبادت ہے؟ بولو، پڑھنا عبادت ہے، روزہ رکھنا عبادت ہے، نماز پڑھنا عبادت، مگر نماز دیکھنا عبادت نہیں، روزہ رکھنا عبادت، روزہ دیکھنا عبادت نہیں، حج کرنا عبادت، حج دیکھنا عبادت نہیں، مگر قرآن لاجواب ہے۔ قرآن پڑھنا بھی عبادت ہے، قرآن دیکھنا بھی عبادت، قرآن کی تلاوت کرنا بھی عبادت، قرآن کی تلاوت سننا بھی عبادت۔ ہائے ہائے، قرآن جس کپڑے سے نسبت ہو جائے، اور قریب سے سمجھا دوں میں آپ کو، یہ قرآن آج دنیا میں بہت سے انسان ایسے ہیں جو تیری حقیقت کو سمجھ ہی نہیں پا۔ قرآن کہتا ہے لوگوں کا قرآن کو سمجھنا ہے، عشق رسول کا جام پی لو، قرآن سمجھ میں آ جائے۔ قرآن سمجھنا ہے، بغیر عشق رسول کے قرآن کا ایک آیت نہیں سمجھ پاؤ، کیونکہ یہی قرآن، قرآن کا پڑھنے والا جنتی بھی ہوتا ہے، قرآن کا پڑھنے والا جہنمی بھی ہوتا ہے۔
کہو گے مولانا یہ کیسے قرآن کا پڑھنے والا جہنمی کیسے ہوتا, ہوتا نہیں ہوا ہے, 6 کروڑ برس عبادت کیا ہے, اس سے کوئی چیز باقی تھوڑی ہے. اے قرآن ہم جاننا چاہتے ہیں, کسی سے نہ پوچھو, کسی سے نہ پوچھو, قرآن ہی سے پوچھو. اے قرآن آج تجھے بتانا ہوگا کہ تیری شان کیا ہے, تیری حقیقت کیا ہے. زور سے بولو. عشق جب ایک طرف ہو تو سزا دیتا ہے, اور عشق جب دونوں طرف ہو تو مزہ دیتا ہے. ہماری تقریر آپ مائک سے سن رہے ہیں, آپ کی تقریر جہاں پر کوئی بات اچھی لگے تو پورا مجمع بولو سبحان اللہ. سبحان قرآن کی حقیقت سمجھنا ہے, قرآن کی حقیقت کو سمجھو تو قرآن کہے گا اے لوگوں مجھے سمجھنا چاہتے ہو. یہ وہ کتاب ہے کہ اس میں شک کی گنجائش, جو شک کہے گا اللہ تعالیٰ اسے دنیا ہی میں مٹا. ایک قرآن ہم جاننا چاہتے ہیں تیری حقیقت کیا ہے, توجہ کے ساتھ. قرآن کہتا ہے اچھا میری حقیقت کو جاننا چاہتے ہو, آؤ قرآن سے پوچھو. لون زل قرآن, یہ وہ قرآن ہے اگر جبل کے پہاڑ میں نازل ہوتا تو پہاڑ کے ایسے ایسے ہو جاتے, اتنی طاقت, اتنا پاور فل, اتنا گرم, اتنی طاقت اس قرآن کے اندر ہے کہ کوئی ایک آیت کو اپنے سینے میں نہیں لے سکتا تھا. مگر خدا کا کام دیکھو, اپنا شاندار دھرم دیکھو, مصطفیٰ نے قرآن کا جاہو جلال لے لیا, اپنا جمال قرآن میں دے دی. سبحان اللہ, اپنا جمال قرآن کے آئینے میں دے دیا, چلو پتہ لگایا جائے. اے قرآن ابھی ہمیں تسلی نہیں ہوئی, ہم تیری حقیقت کو جاننا چاہتے ہیں, تو قرآن کہے گا اے لوگوں قرآن کی شان کو سمجھنا ہے, آؤ سنو. صدیق اکبر نے مجھے قرآن کہا ہے, فاروق اعظم نے مجھے قرآن کہا ہے, عثمان غنی نے مجھے قرآن کہا ہے, بلال حبشی نے مجھے قرآن کہا ہے, سلمان فارسی نے مجھے قرآن کہا ہے, زمی والے مجھے قرآن کہتے ہیں, زما والے مجھے قرآن کہتے ہیں, زمی والے مجھے قرآن کہتے ہیں, مکی والے مجھے قرآن کہتے ہیں, مکہ والے مجھے قرآن کہتے ہیں, عرش والے مجھے قرآن کہتے ہیں, فرش والے مجھے قرآن کہتے ہیں, دنیا والے مجھے قرآن کہتے ہیں, صدیقین مجھے قرآن کہتے ہیں, شہدا شہدا مجھے قرآن کہتے ہیں, صالحین مجھے قرآن کہتے ہیں, مجددین مجھے قرآن کہتے ہیں, محدثین مجھے قرآن کہتے ہیں, مفسرین مجھے قرآن کہتے ہیں, مجددین مجھے قرآن کہتے ہیں, علماء مجھے قرآن کہتے ہیں, خطبہ مجھے قرآن کہتے ہیں, خطبہ مجھے قرآن کہتے ہیں, نوجبہ مجھے قرآن کہتے ہیں, نقبہ مجھے قرآن کہتے ہیں, غوث اعظم نے مجھے قرآن کہا ہے, امام اعظم نے مجھے قرآن کہا ہے, شہید اعظم نے مجھے قرآن کہا ہے, اعلیٰ حضرت نے مجھے قرآن کہا ہے, حافظ ملت نے مجھے قرآن کہا ہے, مفتی اعظم نے مجھے قرآن کہا ہے, مجاہد ملت نے مجھے قرآن کہا ہے. یہ تو قرآن کی شان ہے, اب قرآن کے قریب آؤ اور پوچھو اے قرآن یہ تو تیری شان ہے, ہم جاننا چاہتے کہ تیری حقیقت کیا ہے, تیری حقیقت کی پہچان کیا ہے. تو قرآن کہے گا اے لوگوں اگر میری حقیقت دیکھنا ہے تو ادائے مصطفیٰ کا نام قرآن ہے, مصطفیٰ کا چلنا قرآن, مصطفیٰ کا بولنا قرآن, مصطفیٰ کی زلفیں قرآن, مصطفیٰ کی نگاہ قرآن, مصطفیٰ کا چہرہ قرآن, مصطفیٰ کا بولنا قرآن, مصطفیٰ کا دیکھنا قرآن, مصطفیٰ کا آنا قرآن, مصطفیٰ کا جانا قرآن, مصطفیٰ مکے میں ہے تو قرآن, مصطفیٰ مدینے کی گلیوں میں ہے تو قرآن. تبھی تو کسی شاعر نے کہا کہ کیسے بیاں ہو تو عظمت رسول کی, قرآن کی زبان ہے مدحت رسول کی, مصروف ہے تلاوت قرآن میں رسول, قرآن کر رہا ہے تلاوت رسول کی. اللہ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان مصطفیٰ, ذکر امام حسین, مسلک اعلی حضرت, خطیب ہندوستان. نہ تو قرآن کا کوئی جواب ہے, نہ ہی صاحب قرآن. کل بیان ہوا تھا شان رسالت پہ,
نبی کے بعد اگر کوئی مقبول ذات ہے تو وہ نبی کے صحابہ آئے ہائے. ان صحابہ میں کچھ ایسی ذات ہے کہ نبی نے فرمایا ان میں سے جو ایک کی پیروی کرے گا اللہ اسے ہدایت دے. حضرت صدیق اکبر ہے, حضرت فاروق اعظم ہے, حضرت عثمان غنی ہے, مولائے کائنات ہے. آئے ہائے سبحان اللہ. یہ وہ صحابہ ہیں, یہ وہ خلیفہ ہیں کہ جن سے محبت کرنا ایمان کی علامت ہے, ان سے محبت کرنا ایمان کی پہچان ہے. بغیر ان سے کچھ نہیں, چاہے نماز جتنی پڑھو, چاہے روزہ جتنا رکھو, چاہے حج جتنا کرو, چاہے زکات جتنا دو. اگر کامیابی چاہتے ہو, اپنی نماز کو مقبول کرانا چاہتے ہو, مکمل کرنا چاہتے ہو, تو نبی کی ذات سے بھی محبت کرنا ہوگا اور نبی کے صحابہ سے بھی محبت کرنا ہو. اور ایسی محبت کہ اس محبت میں دکھاوا نہ ہو, اس محبت میں دکھاوا نہ ہو. سبحان اللہ. صدیق اکبر جنہیں یار غار کہا جاتا, فاروق اعظم جن کے بارے میں نبی نے فرمایا گا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو فاروق اعظم ہو. یہ جانتے ہو فاروق اعظم کون ہے؟ ان کے انتقال کے بعد تقریباً 14 سال کے بعد ان کے بیٹے حضرت عبداللہ نے اپنے باپ کو خام میں دیکھا. حضرت عبداللہ جو شہزادے عمر کے ہیں, حضرت فاروق اعظم کو دیکھا کہ ابا جان 14 سال کے بعد آج میں آپ کو خام میں دیکھ رہا ہوں, کیا یہ میں جان سکتا ہوں کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ آپ مرنے کے بعد کیا معاملہ ہوا آپ کے ساتھ؟ سنو, 14 سال کے بعد دیکھا تھا. فاروق اعظم کہتے ہیں بیٹا آج فرصت ملی, 14 سال تک حساب دیتے رہے فاروق اعظم. حضرت عبداللہ رونے لگے, 14 سال آج فرصت ملی ہے. مسلمانوں ایک ہمارا عمل ہے کہ ہم کو نہ تو جمعہ کے لیے بھی ٹائم ہے, نہ عید بقرعید جانے کے لیے ٹائم. پیارے امام حسین کے غلام ہو, امام حسین نے اسی نماز کے لیے سر کٹایا, اسی قرآن کی تحفظ کے لیے اپنے خاندان کا خاندان قربان کیا. ہم کیسے لوگ ہیں کہ دعوی عشق نبی ہو رضا سے نفرت؟ دعویٰ تو ہے اصل جھوٹی ہے محبت تھی. دعویٰ کے لیے دلیل ہونا چاہیے. سبحان اللہ. نہ تو صدیق اکبر کا کوئی جواب ہے, نہ ہی فاروق اعظم کا کوئی جواب. بات صدیق اکبر کی ہے تو اس کو بھی سن لیجیے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. سبحان اللہ. یہ حضرت عائشہ کون ہے؟ نبی کی بیوی ہے, کائنات کی ماں. زور سے بولو, دنیا میں اللہ اس کے رسول کی ذات کے بعد اگر کوئی انمول ذات ہے وہ ماں. نبی نے ایک موقع پہ فرمایا جس سے ماں راضی اس سے میں راضی, اور جس سے ماں ناراض اس سے میں ناراض. اور نبی جس سے ناراض ہو جائے خدا کی قسم وہ شفاعت کی خوشبو نہیں پائی. ماں بھائی, اسلامی بھائیوں, ماں بھی انمول نعمت ہے. آپ کہو گے مولانا کیسے نعمت ہے؟ سنو, نبی کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ علیہ السلام میں جہاد کرنا چاہتا ہوں. تو آقا کو یہ بولنا چاہیے تھا کہ تمہارے پاس تیر تلوار ہے کہ نہیں. نبی نے یہ نہیں فرمایا, بلکہ میرے آقا نے فرمایا اے میرے جانصار, یہ بتاؤ تمہارے ماں باپ زندہ ہے کہ نہیں. آئے ہائے, میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے ماں باپ زندہ ہیں, ان کی قدر کرو. امام حسین کو راضی کرنا ہے تو پہلے ماں باپ کو راضی کرو. امام حسین کو راضی کرنے کا ایک یہ بھی راستہ ہے, صاحب کشف ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ امام حسین اسی سے راضی ہوں گے جس کے ماں باپ راضی. ہائے ہائے پیارے, جن کی ماں حیات ہے بہت بڑی نعمت. نبی نے فرمایا ہے میرے جانصار ایک بات بتاؤ تمہارے ماں باپ زندہ ہے کہ. صحابی بولے یا رسول اللہ میں جہاد کے لیے پوچھ رہا ہوں, اور آپ ماں باپ کے لیے بول رہے ہیں, جہاد سے اور ماں باپ سے کیا تعلق؟ نبی نے فرمایا تعلق ہے تبھی تو پوچھ رہا ہوں. ماں ماں ہے,
माँ जितनी मोहब्बत करती है ना उतना कोई नहीं करता, लेकिन हाँ एक जात है जो 70 माओं की ममता है। हम आप क्या मोहब्बत करेंगे आका हुसैन से, जितनी मोहब्बत आका हुसैन हमसे करते हैं। हम आप तो साल में 10 दिन बस फुर्सत। कभी बेटा तड़पता है तो माँ का दम निकलता है, बेटा जब कभी बाहर से मकान में आता है सबकी नजर बेटे के सामान पर, माल पर, कपड़े पर, दौलत पर। आए है माँ जब देखती है, माँ की नजर बेटे के जिस्म पर, मेरा लाल दुबला कैसे हो गया, मेरा लाल इतना तंदुरुस्त गया था पतला कैसे हो गया। ये माँ है जो अपने लाल के बदन का, खाने का, पीने का सब की तवज्जो करती है। माँ माँ होती है। नबी ने फरमाया मेरे जानी साहब बताओ तुम्हारे माँ बाप जिंदा है कि नहीं। साहबी ने कहा या रसूल अल्लाह हमारे माँ बाप जिंदा है, तो मेरे आका ने फरमाया जाओ अपने माँ बाप को राजी कर लेना, अल्लाह ताला तुम्हें एक जिहाद का सवाब अता फरमाए। सुभान अल्लाह। अगर कामयाबी चाहते हो तो माँ को राजी करो, बाप को राजी करो, वरना ना तुम्हारी नमाज काम आएगी, ना तुम्हारा तकवा काम आएगा, ना तुम्हारा सजदा काम। अब एक हदीस पाक और सुन लो, ईमान ताजा हो जाए। आप बहुत खुशनसीब हो कि एक दिन में कई हदीसें सुना दी जाए, मगर याद रखना इसी दुनिया में एक सहाबी थे जिनका नाम हजरत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 50-50 किलोमीटर पैदल चल के आते थे। किस लिए? नबी की सिर्फ एक हदीस। आप कितने खुशनसीब हो कि एक जलसे में न जाने कितनी हदीसें सुना दी जाती। मेरे आका ने फरमाया, सुनो तवज्जो के साथ, जुमा का दिन है, आका मिंबर पे जलवा फरमा होने जा रहे हैं, और जैसे ही नबी ने पहले सीने पे कदम रखा बुलंदाबाद से मेरे आका ने कहा आमीन। साहबा हैरान थे कि आका को क्या हो गया है, इसके पहले तो आज तक कभी नहीं आमीन कहा मिंबर पे चढ़ने वक्त। लेकिन साहबा जानते थे कि नबी अपनी मर्जी से नहीं बोलते, जब भी बोलते हैं वो फरमाने खुदा होता है। मेरे आका ने जब दूसरे जीने पे कदम रखा तब भी मेरे आका ने बुलंदाबाद से कहा आमीन। साहबा फिर हैरान हो गए कि आका को हो क्या गया है यार, ऐसे तो खुतबे के वक्त कोई आमीन नहीं कहते थे, आज ये पहली बार। लेकिन साहबा खामोश थे। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब तीसरे जीने पे कदम रखा तब भी बुलंदाबाद से कहा आमीन। साहबा हैरान, नमाज से फारिग होने के बाद चंद साहबी खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह अलैहि सलाम अगर इजाजत हो हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान हो, हम कुछ अरीजा पेश करना चाहे। साहबा का जुमला देखो, आए नबी से बात करने का तर्ज अमल, हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान, तब कोई सवाल करते थे। आए अदब रसूल देखना है तो साहबा से। सुभान अल्लाह, अदब एक ऐसी चीज है कि अदना को वाला बोला। कुरान पढ़ने में उतना सवाब नहीं है जितना कुरान का अदब करने में। हाय हाय, अदब भी सीखो। अदब एक ऐसी चीज है कि बड़े बड़े गुनहगारों को अल्लाह ताला ने अदब की बुनियाद पर जन्नती बनाई। अदब भी करना सीखो, अपने से बड़ों की इज्जत, छोटों पर शफकत करना सीखो। सुनो तवज्जो के साथ, नमाज से फारिग होने के बाद साहबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह अलैहि सलाम हम कुछ बात जानना चाहते हैं। आका मुस्कुराने लगे, आका ने फरमाया मैं जानता हूं तुम क्या जानना चाहते हो। मैं जानता हूं, मुस्तफा को सब मालूम है, अरे ये तो सामने की बात है, कयामत तक क्या क्या होने वाला है ये भी मेरे आका जानते हैं। अल्लाह की अता से मेरे आका सब कुछ जानते हैं। आला हज़रत तभी तो फरमाते हैं वहां क्या जूदो कलम शहबत हाँ तेरा,
नहीं सुनता ही नहीं मांगन वाला तेरा लश वाले तेरी शौकत कहलू क्या जाने खुश रवाश पे उड़ता है फरेरा तेरा सुभान अल्लाह। ना तो नबी की शान का कोई जवाब है ना ही नबी के किरदार का कोई जवाब। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते तुम यही जानना चाहते हो कि मैं जुमा के खुतबे के वक्त जब पहले जीने पे कदम रखा तब भी आमीन, दूसरे जीने पे कदम रखा तब भी आमीन, और तीसरे जीने पे कदम रखा तब भी आमीन। मुसलमानों सुनो, ईमान ताजा हो जाएगा। मेरे आका ने फरमाया ए सहाबियों सुनो, जब मैं पहले जीने पे कदम रखा तो जिब्रील आए थे। सुभान अल्लाह। ये जिब्रील कौन है? सैयदुल मलाइका, पैगाम इलाही को लाकर मुस्तफा की बारगाह में पेश कर। बहुत बड़ा मर्तबा है इनका। इनके नाम का एक दरवाजा मदीने जिसे बाबे जिब्रील कहा गया। बोलो सुभान अल्लाह। तकरीबन 1,20,000 मर्तबा हजारों जिब्राइल उलझे हुए हैं गर्द मंजिल में, हजारों जिब्राइल उलझे हुए हैं गर्द मंजिल में, न जाने किस कदर ऊंचाए काशाना मोहम्मद का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी की जात को ना कोई जिब्रील अभी समझ सकते हैं ना ही कोई सहाबा जान सकते हैं। या तो नबी जानते हैं या नबी को या तो खुदा जानता है। आका ने फरमाया सुनो, जैसे मैंने पहले जीने पे कदम रखा तो जिब्रील अमी आए। और आने के बाद सबसे पहला जुमला ये कहा, या रसूलल्लाह अलैहि सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन। और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। ये है आशिक का पहला जुमला। जो आशिक होता है वो सबसे पहले जुमले में नबी को सलाम पेश करता है। आला हजरत ने एक मौके पे फरमाया नहीं सुभान अल्लाह, वो दसों जिनको जन्नत का मुजदा मिला। और जोर से बोलो, वो दसों जिनको जन्नत का मुजदा मिला, उस मुबारक जमात पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी का आशिक बनना है तो दौदो सलाम की कसरत करना पड़ेगा। तुम नबी के आशिक बनने से कतराते हो, नुक्ताचीनी करते हो, हमसे तुमसे तो अच्छा पत्थर है। जो नबी की ताजिम के लिए इनकार नहीं बल्कि नबी की ताजिम के लिए बेचैनो बेकरार पत्थर एक। आप कहोगे मौलाना ये कैसे कह दिया आप, दलील तो कौन सा पत्थर। मौलाए कायनात फरमाते एक दिन मैं नबी के साथ जंग से वापस जा रहा था, मैंने देखा कि एक आवाज आई। मौलाए कायनात ठहर जाते हैं, कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने अभी अभी एक आवाज सुना। कहा कौन सी आवाज? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। हजरत अली फरमाते हैं मैंने दाएं देखा बाएं देखा आगे देखा मुझे देखा, सलाम की आवाज को तो मैंने कान से सुना मगर सलाम पढ़ने वाले को मैंने देखा ही। हजरत अली फरमाते हैं कि मैंने कुछ नहीं बोला, थोड़ी देर और चला फिर यही आवाज, और कुछ दूर गया फिर यही आवाज। हजरत अली फरमाते हैं मुझसे बर्दाश्त ना हुआ, मैं नबी की बारगाह में अर्ज़ा पेश करने लगा, या रसूलल्लाह अलैहि सलाम अभी अभी मैंने एक आवाज सुनी, और एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार मैंने। कहा कौन सी आवाज? कहा सलातो सलाम अलैकि या रसूल अल्लाह, सलातो सलाम अलैकि या नबी अल्लाह, सलातो सलाम अलैकि या हबीब अल्लाह। लेकिन आवाज तो सुना मगर आवाज कहा किसने, कहने वाले को मैंने नहीं देखा। आका फरमाते हैं अली जानना चाहते ये आवाज किसने कहा है जानना चाहते हो? कहा या रसूल अल्लाह। कहा देखो सुधो सामने पहाड़ है, उस पहाड़ की चोटी पर एक बहुत बड़ा पत्थर है, उस पत्थर के ऊपर एक छोटा सा पत्थर है, वो मुझको सलाम कर रहा है।
तभी तो आला हज़रत फरमाते हैं वस्फ़िर के उनका किया कहते हैं शर्वा शम्सु दोहा कहते हैं अपने मौला की अबद शान अजीम जानवर भी कर जिनकी ताजीम संग करते हैं अदब से तस्लीम पेड़ सजदे में किया करते हैं। सुभान अल्लाह। नबी की अजमत को पूछना है तो पत्थरों से पूछो। ये कैसे पत्थर है कि नबी की ताजीम पे उंगली उठा रहे। याद रखना अगर कामयाबी चाहते हो तो नबी से मोहब्बत करो और ऐसी मोहब्बत करो कि चाहे गर्दन कट जाए मगर नबी की जात पर कभी आज ना आने। और हमेशा आशिक को यही कहना चाहिए जान मांगो तो जान दे दें माल मांगो तो माल दे दें। अरे पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह। जान मांगो तो जान दे दे माल मांगो तो माल दे दे मगर ये हमसे कभी ना होगा नबी का जाओ जलाल दे दे। जान दो दे देंगे माल दे देंगे मगर नबी की शान के खिलाफ अगर किसी ने कहा तो उसकी जान ले। हाय हाय जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आका ने फरमाया जानना चाहते हो कि जिब्रील अमीन ने मुझसे क्या कहा। कहा या रसूलल्लाह। कहा जैसे ही मैं खुतबे के लिए पहले सीने पे कदम रखा था जिब्रील आए अस्सलातो वस्सलाम अलैके या रसूलल्लाह। जिब्रील अमीन ने सिर्फ अपना ही सलाम नहीं पेश किया बल्कि जिब्रील फरमाते हैं या रसूलल्लाह मेरा भी सलाम पेश है खाली के कायनात का भी सलाम पेश है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रब जिस रब अपने महबूब पर उस महबूब की शान का कोई जवाब है। हजरत जिब्रील फरमाते या रसूलल्लाह अलैका सलाम अल्लाह बा सलाम के पैगाम भेजा। कहा क्या पैगाम है। कहा जाकर मेरे महबूब से कह दो कि वो शख्स हलाक हो जाए मिट जाए नेस्तो नाबूद हो जाए जो रमजान का महीना पाया और अपने वास्ते जहन्नम का दरवाजा बंद ना करवा सका। अल्लाह अल्लाह बहुत होशियार हो रमजान का नाम ले लिया पुलिस सुभान अल्लाह बोलो। ये तो हमें मालूम है कि हमारा सब सही आपका खूंटा वहीं गड़ेगा। सुबह होगी कैसी तकलीफ बहुत अच्छी थी क्या सुना पूछो नहीं बहुत अच्छी तकलीफ। ये उलमा ये खुतबा अगर कुछ बातें बताएं तो सुनने से ज्यादा अमल करने की कोशिश करो। अगर तुमने एक बात पे अमल कर लिया तो जलसे में आना भी काम है आप जलसे में जलसे को सजाना भी काम है आप और जलसे में नजराना लुटाना भी काम। मगर जब एक बात पे भी अमल करने की कोशिश करोगे तब आका फरमाते हैं कि जैसे ही जिब्रील ने यह जुमला कहा मैंने कहा आमीन। जबील तुम सच कहते हो। साहबा ने कहा या रसूलल्लाह अच्छा दूसरी मर्तबा आमीन आपने क्यों कहा। मेरे आका ने फरमाया जैसे ही मैं दूसरे सीने पे कदम रखने लगा तब भी हजरत जिब्रील आए थे और कहा सलातो सलाम अलैका या रसूलल्लाह या अल्लाह के प्यारे हबीब मौला के प्यारे हबीब मुस्तफा जाने रहमत मेरा भी सलाम कबूल हो रब का भी सलाम और रब कायनात ने बस सलाम के पैगाम भेजा कि महबूब से कह दो कि वो शख्स हलाक हो जाए वो शख्स नेस्तो नाबूद हो जाए जो साहेब हैसियत होने के बावजूद ईद की नमाज अदा करने से पहले पहले अपने माल की जकात ना निकाला। लोहे का चना है हज करने के लिए तो सब मालिक के निसाब बन लेकिन जब जकात का नंबर आता है तमाम रास्ता निकालते हैं। अरे मौलाना साहब अभी कर्जा हमारे ऊपर। अरे मौलाना साहब अभी हम परेशान हैं। अच्छा कुर्बानी के लिए तो 50,000 का बकरा खरीदते। मैं पूछता हूं 50,000 का बकरा खरीद सकते हो 20,000 अपने माल की जकात नहीं निकाल सकते। याद रखना पसीने की कमाई से जहां में नाम कर जाओ। अरे से बोलो पसीने की कमाई से जहां में नाम कर जाओ खुदा के वास्ते कुछ खिदमत इसे लाम कर जाओ। मेरे आका ने फरमाया तू दूसरी मरतबा जिब्रील अमीन ने ये कहा
صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ اچھا تیسری مرتبہ آمین آپ نے کیوں کہا؟ توجہ کے ساتھ سنیے گا، اور اس بات جو بات بتانے جا رہا ہوں جس کے ماں باپ زندہ ہیں وہ بڑی توجہ کے ساتھ سنیے. میرے آقا نے فرمایا لوگوں سنو سنو، جب میں تیسرے زینے پہ قدم رکھا تب بھی جبریل امی آئے، پہلے خود سلام پیش کیا اس کے بعد رب کا سلام پیش کیا اور کہنے لگے یا رسول اللہ علیہ کا سلام، اللہ نے پاس سلام کے پیغام بھیجا ہے وہ شخص ہلاک ہو جائے، وہ شخص نیست و نابود ہو جائے جو ماں باپ کی زندگی کو پایا اور اپنے لیے جنت نہ خرید سکا. ماں باپ کو راضی کرو، اسلام کا یہ بھی ایک حصہ ہے، جہاں نماز پڑھنا فرض ہے، روزہ رکھنا فرض ہے، حج زکات ادا کرتے ہو. آج کل حج بھی فیشن ہو گیا. دو آدمی سفر کر رہے تھے، ایک نے پوچھا تمہارا نام کیا؟ کہا میرا نام حاجی جمیل الدین خان. اچھا، اس نے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ تو دوسرے نے کہا تمہارا نام حاجی جمیل الدین خان ہے تو میرا نام نمازی جمیل الدین خان ہے. کہا یہ نیا نام کہاں سے آ گیا؟ حاجی جمیل الدین تو سنا، یہ نمازی جمیل الدین. اس نے کہا تم کتنی بار حج کیا؟ کہا ایک. کہا اچھا، ایک بار حج کیے تو حاجی جمیل الدین ہو گئے؟ میں تو دن بھر میں پانچ ٹائم پڑھتا ہوں. حج کرنا عبادت ہے، مگر وہ حج قبر کے آگوش تک سلامت رہ جائے تب. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حاجی وہ ہے جو صرف جانے کی دعا کرے، واپس بھیجنا نہ بھیجنا یہ مصطفیٰ پر چھوڑ دے. اپریل ہماری یو پی میں گرمی بہت پڑتی ہے، راز الہ آبادی ایک سرکار مفتی اعظم ہند کے شہدائی تھے، شاعر تھے بہت بڑے، انتقال ہو گیا، عاشق تھے سرکار مفتی اعظم ہند کے. انہوں نے گرمی کے تعلق سے ایک شعر لکھا ہے، پڑ جائیں میرے پیر میں ہر وقت کے چھالے جو پڑھ کے کوئی پھونک دے اپریل مئی جون. یو پی میں بہت گرمی پڑتی ہے اپریل مئی میں، ہے نا؟ آپ کے یہاں بھی پڑتی ہوگی مگر اتنی گرمی نہیں پڑتی ہوگی، بہت زیادہ ہوگا پسینہ نکل آئے گا، مگر جانتے ہو یہ پسینہ بدن سے سب کے نکل رہا ہے گرمی میں، ایک پسینہ کعبے میں بھی نکلتا ہے. طواف کرتے رہو پسینہ نکلتا رہو، مدینے میں بھی پسینہ نکلتا رہو. کب؟ ریاض الجنہ میں بیٹھنے کے واسطے. جو بیٹھ جاتا ہے وہ اٹھنے کا نام ہے نہیں، ہے نا؟ مگر سنو شاعر ایک آئے ہائے، جس وقت حاجیوں کی بس مدینہ میں داخل ہوتی ہے تو بس کا جو پائلٹ ہوتا ہے وہ معلم سے کہتا ہے حاجیوں سے کہہ دو ہوشیار ہو جاؤ، شہر رسول آ گیا ہے. تو عاشق کھڑے ہو جاتے ہیں، کوئی مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، کوئی یا نبی سلام علیکہ، کوئی کعبے کے بدرود دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الدہا تم پہ. مگر شاعر کہتا ہے کہ جب وہ پائلٹ اعلان کرتا ہے حاجیوں سے تو حاجی کا دل کیا کہتا ہے؟ گناہوں کا نہیں بولو گے، گناہوں کا پسینہ رہا ہے. اور پورا مجمع بولو، گناہوں کا پسینہ آ رہا ہے، گناہ کا گناہ کا پسینہ رہا ہے، تصور میں مدینہ، اللہ سبحان اللہ، تصور میں مدینہ آ رہا ہے. حاجی بس سے اترتا ہے نیچے شہر رسول میں، اس وقت حاجی کیا کہتا ہے؟ قدم قدم کانپے، قدم کانپے دھڑک اٹھے جہاں دل، قدم کانپے دھڑک اٹھے جہاں دل، قدم کانپے قدم کانپے دھڑک اٹھے جہاں دل، سمجھ لینا
یہاں مدینہ رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ لینا مدینہ آ رہا ہے ایک عاشق جو ہے کسی بدعقیدے کو مدینے میں دیکھے تو عاشق دیکھ کر کیا کہتا اگر اجازت دو تو وہ شعر سنا دو سنیں گے پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ منافق کو نہیں بولو گے منافق کا جو دیکھا تو کہا میں منافق کا منافق کو جو دیکھا تو کہا میں کیا یہی اتنا کمینہ جا رہا ہے یہی اتنا کمینہ جا رہا ہے تصور میں مدینہ آ رہا ہے اللہ کبھی توفیق دے تو حج کرو مگر وہ حج نبی نے فرمایا ایک حاجی اگر اس کا حج قبر کے آگوشت تک سلامت رہ گیا تو 400 آدمی کو جنت میں لے جائے سبحان اللہ ایک دو نہیں 400 مگر شرط کیا ہے حج اس کا قبر تک سلامت رہ جائے آئے آئے اسی طرح نبی نے فرمایا ایک حج جن کے لیے ایک حج جن اگر اس کا حج قبر تک سلامت رہ گیا تو 400 عورت کو جنت میں لے جائے گی مگر کب جب اس کا حج قبر تک سلامت رہ جائے تب میں مدینہ شریف جانے والے مسافر سے کہوں گا پیارے اس دیار کو دیکھنے کے بعد پھر کوئی تمنا مت اے آقا جس نے گنبد خضرا دیکھ لیا اس نے سب کچھ دیکھ لیا ہے نا ورنہ حج کرنے میں تو سمجھتا ہوں کہ نہ جاؤ اگر جاؤ تو اس کو بچا کے رکھو اگر تم نے بچایا نہیں تو قیامت میں کام کیا ہے وَلَوْ أَنفَلَوْا أَنفُسَهُمْ جَهَاؤُ جب تم اپنی جانوں پر ظلم یعنی گناہوں میں ڈوب جانا کوئی راستہ نہ سمجھ میں آئے تو محبوب نبی کی بارگاہ میں چلے آنا اللہ تمہیں دو انعام دے پہلا انعام یہ کہتا اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے اور دوسرا انعام اللہ تمہیں اپنے محبوب کا محبوب بنا لے گا سبحان اللہ سبحان اللہ نبی کی بارگاہ میں جانے سے یہ فائدہ آیا ہے نبی سے محبت کرو نبی کے صحابہ سے محبت کرو حضرت صدیق اکبر حضرت فاروق اعظم ہو حضرت عثمان غنی ہو آئے ہے عثمان غنی جن کو جامع القرآن کہا آئے ہائے حضرت عثمان غنی سخی بھی بہت تھے بہت مالدار تھے مگر ان کے بعد ایک ذات آتی ہے جس کا نام مولا کائنات چیلنج ہے ایک بات کی چاہے ہندوستانی ہو پاکستانی ہو عربستانی ہو جاپانی ہو لبنانی ہو میدانی ہو کھلیانی ہو ہندوستان کا ہو عرب پتی ہو کھرب پتی ہو پدم پتی ہو چاہے جیسا ہو جس ملک کا ہو جس علاقے کا ہو جس صوبے کا ہو جس نگر کا ہو جس ڈگر کا ہو جس شہر کا ہو چپے چپے کا ہو چاہے داڑھی والا ہو ٹوپی والا ہو شیخ ہو مغل ہو پٹھان ہو صدیقی ہو چاہے سمندر کے کنارے کا رہنے والا ہو چاہے ہمالیہ پروت کا رہنے والا ہو چاہے ہند مہاساگر کے کنارے کا رہنے والا ہو چاہے گنگا کے کنارے کا رہنے والا ہو چاہے جمنا کے کنارے کا رہنے والا ہو چاہے ہمالیہ کا چاہے سرسوتی کے کنارے کا رہنے والا ہو یو پی کا ہو ایم پی کا ہو چاہے جیسا ہو چکنا ہو موٹا ہو تازہ ہو مگر چیلنج ہے کوئی ماں ایسا بچہ نہیں پیدا کرے کہ پیدا بھی اللہ کے گھر میں سبحان اللہ اور شہادت بھی اللہ کے گھر میں سبحان اللہ سبحان اللہ دنیا کا قانون یہ کہتا ہے دنیا کا ڈاکٹر کہتا ہے کہ بچہ جس جگہ پیدا ہو وہ جگہ ناپاک مگر مولا کائنات کی ماں حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں جب میرے لال کی ولادت ہونے والی تھی میں کعبے کے قریب تھی درد زہ شروع
मुझे फिक्र थी मौला कहाँ जाऊं, आवाज आई है फातिमा बिनते असद, कहीं जाने की जरूरत नहीं, काबे का दरवाजा खुलेगा, अंदर चली जा। सुभान अल्लाह। मैं पूछता हूं काबा क्या है? अरे बोलो, अल्लाह का घर है। काबा क्या है? और जोर से बोलो काबा शरीफ। आला हज़रत तभी तो फरमाते हैं, आजियो शहंशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो, गौर से सुन दो रज़ा का आती है सदा, मेरे आंखों से मेरे प्यारे का रोज़ा देखो। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मसला के आला हजरत। हाय हाय, एक नारा लगा दिया इन्होंने, नारे हैदरी। बोलो या अली। और जोर से बोलो या अली। ये नाम ऐसा है, कहीं दीवार हिलती है कहीं दर कांप जाता है। अली का नाम सुनते अभी खैबर कांप जाता, वहां खैबर कांप गया, आप कैसे हो कि अली के नाम पर जबान से सुभान अल्लाह नहीं निकल रहा? पूरा मजमा बोलो अली के नाम पर। सुभान अल्लाह। अली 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 पुकार दो गली गली, अली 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 बला डली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खुदा के शेर हैं अली। सुभान अल्लाह। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। खुदा के शेर हैं अली, बड़े दिले हैं अली। और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। खुदा के शेर हैं अली, बड़े दिले हैं अली, हुए ना हाय की शख्स से कभी नजर है अली, हर एक कांपने लगा मियां से निकल पड़ी, जो ज़ुल्फ़िकार है तेरी अली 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 हरम के वो गुलाब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। करम के वो साहब है। पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हरम के वो गुलाब है, करम के वो साहब है, शरफ के आफताब है, नजफ के माहताब। हरम के वो गुलाब है, करम के वो साहब है, शरफ के आफताब है, नजफ के माहताब है, वो किस सद शबाब है, अली खुली किताब है, वो रक्स सद शबाब है, अली खुली किताब है, फिदा है उन पे हर वली, अली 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 तुम्हारा नाम ले लिया तो सर से हर पला टली, अली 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 अली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्म वाली गुबा, मैं इल्म का शहर हूं, अली उसके दरवाजे। मेरे आका ने फरमाया
और जैसे ही मेरे आका ने फरमाया मौलाए कायनात को जोश आ, और जोर से बोलो, अली का तेवर बदल गया, मुस्तफा जाने रहमत मुस्कुराने लग। मौलाए कायनात कौन है? इमाम हुसैन के वाली। एक बात बताओ, एक बात के लिए और चैलेंज के साथ बोल रहा हूं, है कोई जो अली जैसा दूल्हा लाए? तुम्हारे बारात में कौन कौन जाते हैं? चचा जाद भाई, फूफी जाद भाई, खाला जाद भाई, मामू जाद भाई। मेरी माँ बहनों तुम सुनो, जब तुम दुल्हन बन के जाती हो अपने ससुराल, तुम्हारे साथ कौन जाता है? तुम्हारी सहेलियां, चाहे फूफी की लड़की हो, चाहे चची की लड़की हो, चाहे बहनों कोई हो। सय्यदा तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा आलिमा फाजिला, पै करे शर्मो हया, जन्नती औरतों की सरदार, हसनैन करीमैन शहीदैन तय्यबैन ताहिरैन मुनीरैन। की माँ सय्यदा फरमाती हैं, जब मैं अपने वालिद के मकान से दुल्हन बनकर जब अली के मकान में जा रही थी, 70,000 फरिश्ते दाहिने तक, जन्नत की हूरे मेरा इस्तकबाल करती जा रही थी। सुभान अल्लाह। तुम कहते हो, और एक खूबी बता दूं, बात आ गई है तो सुन लो, मौलाए कायनात की दाढ़ी यहां तक थी, मौला अली की दाढ़ी यहां तक थी, चेहरा ऐसा जवान ही नहीं देखा गया। अच्छा एक बात बताना सही सही, कोई आदमी मरना चाहता है, सही सही बताना, मरना तो छोड़ो, कोई बुढ़ा नहीं होना चाहता, मगर वो तो खुदा का कानून है। जवान होने के लिए आदमी ना जाने कौन सा हकीम, कौन सा तबीब, ना जाने कहां के, सब कुछ हो, कभी बुढ़ा ना हो। एक जगह मैं तकरीर कर रहा था, मैंने कहा कोई बुढ़ा जन्नत में नहीं जाए। एक साहब बेचारे सामने बैठे थे, खड़े हुए, कहा मौलाना साहब जब हमको जन्नत ही में नहीं जाना तो जलसे में आने से फायदा क्या। मैंने उनको समझाया कि जन्नत में कोई बूढ़ा नहीं, सब जवान होके जाए। जन्नत, जन्नत का नाम ले रहा हूं, अब तो बोलो सुभान अल्लाह, जन्नत में सब जवान होके जाएंगे। मौलाए कायनात की दाढ़ी, अली जैसा कोई बहादुर आए। एक मौके पर एक किताब में मैंने पढ़ा है, आए हाय मौलाए कायनात अपने दरवाजे पे थे, एक ज़ईफुल उम्र आए, एक कपड़े का, एक छोटा सा कपड़े का, एक तकरीबन देखने में 1.5-2 किलो के वजन का एक कपड़े में कुछ लपेटा हुआ लाए, आके मौला अली के सामने रख दिया। अब वो ज़ईफुल उम्र जो थे उनसे वो गठरी उठी नहीं रही। मौला अली ने कहा भाई क्या बात है, कहा मेरी गठरी उठा दो। कहा ठीक है। मौलाए कायनात ने एक उंगली लगाया, वो गठरी ना उठी। मौला अली हैरान हो गए कि ये मामूली सी गठरी है, 2 उंगली लगा दिया गठरी उठ गई। वो आदमी लेके चला गया। मौलाए कायनात को बड़ा वो हुआ कि मौला तूने मुझे शेर खुदा बनाया, फातह खैबर बनाया है, अली हैदर करार बनाया, आज एक मामूली सा सामान उठाने के लिए अली को 2 उंगली की ताकत लगाना पड़ा। आवाज आई है अली, अरे देखा भी है कि उस कपड़े में है क्या, कपड़े की पुटकी बनी थी उसमें था क्या? मौला अली फरमाते नहीं। कहा अली जिस कपड़े को तुमने उठाया है ना, उस कपड़े में 7 आसमान का वजन रखा हुआ था, और जो आदमी थे ना वो आदमी नहीं वो जिब्रील आए। अली अली वो हैं कि 2 उंगली से 7 आसमान का वजन उठा ले, तो मुझे कह लेने दिया जाए जब अली की ताकत का ये आलम है तो अली की औलाद की ताकत का आलम क्या। सुभान टुकड़ों पे पले गए की ठोकर में न जाए। अरे बोलो प्यारे,
तेरे टुकड़ों पे पले गायल की ठोकर में न डाल, झिड़कियां काहे कहा छोड़ के सदका तेरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मौला ए कायनात के दूल्हे बनने का कोई जवाब नहीं। अरे कोई जो ऐसा जवान लाए, हाय हाय, अली जैसा कोई दूल्हा नहीं, अली जैसा कोई बहादुर नहीं, अली जैसा कोई नौजवान नहीं, ना तो अली जैसे कोई दूल्हे का कोई जवाब है, ना ही फातिमा जैसी दुल्हन का कोई जवाब। पहले मौला अली की बात, मौला ए कायनात के अचानक नबी की बारगाह में आ गए। तवज्जो है, पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह। अब जो बात बताने जा रहा हूं दिल की डायरी में नोट करो। मेरा दावा है कि बात सुनने के बाद ईमान ताजा हो जाए। अली के नाम पे अच्छे अच्छों का दिल दहल दहल दहल। एक किताब में मैंने पढ़ा है कि जिसको आसेब का खलल हो तो उसकी पेशानी में मौला अली का नाम लिख दो, उसका जनाजा निकल जाएगा। अली का नाम वो है, हाय हाय। और एक बात बता दूं, चैलेंज है, दुनिया में जितने नाम हैं सबको बिगाड़ोगे तो बिगड़ जाएगा। जितने जैसे खाना उल्टा करो वाना बिगड़ा गया, पानी उल्टा करो वानी बिगड़ा कि नहीं बिगड़ा, बोलो। आना इसका उल्टा करो वाना बिगड़ा, अली के नाम को उल्टा करो, अली और उल्टा वली। दुनिया में यही वाहिद एक ऐसा नाम है, बिगाड़ोगे तब भी नहीं बिगड़े। अली की क्या शान है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। मौला ए कायनात नबी की बारगाह में आए, या रसूल अल्लाह अलैहि सलाम, आज मैं एक बात जानना चाहता हूं। तवज्जो के साथ सुनिए, बड़ी कीमती बात बताओ, सुनिए दुआओं से नवाज। आका ने फरमाया, ए फातिह खैबर बताओ क्या बात है। ए अली, तुमको तो अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा का खिताब दिया गया। हाँ, पहले वो बात सुन लीजिए, जब नबी ने ऐलान किया कि मैं इल्म का शहर हूं, अली उसके दरवाजा है, अली को जोश आ गया। उसी वक्त मौला अली ने कहा, है दुनिया वालों सुनो, जिसको नबी की बारगाह में एक मरतबा आना है उसको अली की बारगाह में दो मरतबा आना पड़ा। नबी ने ऐलान किया कि मैं इल्म का शहर हूं, अली उसके दरवाजा, अली को जोश आ गया। हे दुनिया वालों, अब सुनो, जिसको नबी की बारगाह में आना है एक बार, उसे अली की बारगाह में दो बार आना। किसी ने पूछा, है मौला अली वो कैसे। अली फरमाते हैं, आका ने तो कहा है कि इल्म का शहर मैं हूं, अली उसके दरवाजे। अब जिसको नबी की बारगाह में आना है मेरे दरवाजे से ही आना पड़ेगा, और जिसको वापस जाना है मेरे ही दरवाजे से जाना। सुभान अल्लाह। तो अली वो है, नबी की बारगाह में आना है तो एक बार नहीं बल्कि अली की बारगाह में दो बार आना। मौला अली ने फरमाया, या रसूल अल्लाह अलैहि सलाम, मैं एक बात जानना चाहता हूं। तफ़सीर-ए-उल बयान में ये लिखा है, तवज्जो के साथ सुनिए। आका ने फरमाया, मेरे जानिसार बताओ क्या बात है। या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, आज अली आपकी हकीकत के बारे में जानना चाहता है। आपकी हकीकत। आका ने फरमाया, अच्छा ऐ अली, तुम मेरी हकीकत को जानोगे। अरे मेरी हकीकत को जिब्रील नहीं जानता, मेरी हकीकत को सिद्दीक अकबर नहीं जानते। तुम मेरी हकीकत को क्या समझोगे। मौला अली फरमाते, ए आका, नहीं, आज अली यहां से हिलेंगे नहीं जब तक आपकी हकीकत को देख नहीं लेंगे। अली का तेवर बदल। आका फरमाते, अच्छा तुम मेरी हकीकत। अरे मेरी हकीकत को फारूक आजम नहीं जानते, उस्मान गनी नहीं जानते, सलमान फारसी नहीं जानते, बिलाले हबशी नहीं जानते। अली, तुम मेरी हकीकत के बारे में नहीं जानते। अली का तेवर बदला, कहा, या रसूल अल्लाह, आज जब तक आपकी हकीकत के बारे में जान नहीं लूंगा मैं यहां से हिलूंगा। आका ने फरमाया, अच्छा मेरी हकीकत को जानना चाहते हो। कहा, आका, जानना भी चाहता हूँ, देखना भी चाहता हूँ।
क्योंकि अली को मालूम है कि मुस्तफ़ा दिखाना भी जानते हैं और बताना भी जानते हैं। ये अली को मालूम है, सहाबा का ये अकीदा है और अली का कहना है कि नबी के हुक्म के बाद अपनी अक्ल का इस्तेमाल करना ये ईमान की तौहीन है। ये सहाबा का अकीदा है। सुभान अल्लाह, सहाबा से मोहब्बत करो, हिदायत वाले हो जाओ। अली फरमाते हैं या रसूलल्लाह अलैका सलाम, जब तक मैं हकीकत को देख नहीं लूंगा यहां से जाऊंगा। आका ने फरमाया अच्छा मेरी हकीकत को देखना चाहते हो? कहा हाँ। कहा एक काम करो, अपने अपने घर चले, अपने घर चले जाओ। कहा किसके घर? कहा फातिमा के घर। कहा आका मैं आपकी हकीकत जानने के लिए आया हूं, यहां से हिलूंगा नहीं, आप मुझे फातिमा के घर में क्यों भेज रहे हो? कहा कुछ मामला है तभी भेज रहा हूं। कहा नहीं आका, मैं बगैर हकीकत देखे यहां से जाऊंगा नहीं। नबी ने फरमाया जाओ, मेरी हकीकत को समझने से पहले फातिमा की हकीकत को समझ लो। मेरी हकीकत को बाद में समझना, पहले जाओ शहजादिये रसूल मादरे हसनैन पै करे शर्मो हया, जन्नती औरतों की सरदार सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा आलिमा फाजिला, इसके बारे में आला हजरत ने कलम बंद कर दी। उसे बोलो सुभान अल्लाह। सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, अतिल नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर तेरा सब घराना नूर का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत एहसान अहले बैत, मसलके आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत आला हजरत, आला सुभान सुभान अल्लाह। ये बात हकीकत है, इश्क रसूल का जाम रजा ने पिला। जो सुन्नियत की जान है, बस एक बंद सुन लीजिए बस, जो सुन्नियत की जान है, और जोर से बोलो, जो सुन्नियत की जान है, नबी का जो गुलाम है, रजा उसी का नाम है, रजा रजा रजा। सुभान अल्लाह। मौला अली फरमाते हैं ऐ आका मैं शौहर हूं फातिमा का, मैं सैयदा की हकीकत को नहीं जानता। आका ने फरमाया है अली ये बात हकीकत है, तुम फातिह खैबर हो, शेरे खुदा हो, मुश्किल कुशा हो, अबू तुराब हो, बच्चों में सबसे पहले कलमा भी तुम ही ने पढ़ा, ऐलान नबुवत के बाद सबसे पहले पीछे मेरी नमाज भी तुम ही ने पढ़ा, लेकिन हाँ ए अली तुम फातिमा की हकीकत को नहीं जानते। मौला कायनात का तेवर बदल गया, पहुंचे सैयदा तैयबा ताहिरा के मकान में, दस्तक दिया, हर कोई जो अंदर से दरवाजा खोलते। सैयदा ने दरवाजा खोला, मौला अली को देखा, सैयदा मुस्कुराने लगे। मेरी माँ बहनों क्या सुना, शौहर को देख के मुस्कुरा देना ये फातिमा की अदा है। शौहर को देख कर मुस्कुरा देना ये सैयदा फातिमा की अदा है। आया है, मैंने किताब में पढ़ा है कि फातिमा उस जात का नाम है कि नबी की बारगाह में जब हाजिर होती तो मेरे आका खड़े हो जाते, पेशानिये फातिमा का बोसा देते, अपने बाजू में बिठाते, और जब सैयदा के यहां आका तशरीफ ले तो सैयदा भी खड़ी हो जाती थी। मुस्तफा का खड़ा होना कोई मामूली है? अरे नबी खड़े हो कायनात खड़ी हो जाए। सुभान है कोई, सुभान आलाजत फरमाते हैं वो कमाल हुस्न हुजूर है के गुमान नुक्स जा नहीं, यही फूल काल से दूर है, यही शम्मा है के दुआ नहीं, बखुदा खुदा का यही है
बदल नहीं और कोई मफल मकर, जो वहां से हो यहाँ के हो, जो यहाँ नहीं वो वहां। मौलाए कायनात को देख कर सैयदा फातिमा मुस्कुराने लगे, मेरे सरताज अंदर आई है। मौलाए कायनात अंदर गए, सैयदा फरमाती मेरे सरताज क्या बात है, आज आपका चेहरा बताओ। फातिमा अली का चेहरा पढ़ रही है, मेरे सरताज इससे पहले जब आप नबी की बारगाह से आते थे तो आपका चेहरा बता देता था। आज जरूर किसी बेकरारी ने सताया है। मेरे सरताज जल्दी बताइए, जो आपकी तबीयत होगी वही रब की मशीयत हो। मेरे सरताज जल्दी बताइए, आपको किस बेकरारी ने सताया है, किस बेचैनगी ने सताया है। मौलाए कायनात ने फरमाया, सैयदा फातिमा एक बात बताओ। कहे मेरे सरताज क्या पूछना चाहते हैं। कहा मैं तुम्हारा शौहर हूं कि नहीं। सैयदा ने फरमाया, मेरे सरताज ये आपको क्या हो गया, आप बड़ी अजीब बात पूछ रहे हैं। कहा फातिमा बताओ पहले। हाँ मेरे शौहर हो, शेर खुदा हो, अबू तुराब हो, हसनैन करीमैन शहीदैन के बाप हो, मखदूमा जैनब के वाली हो, आप क्या पूछना चाहते हैं। कहा फातिमा जब मैं तुम्हारा शौहर और मखदूमा जैनब का मैं वाली हूं, हसनैन करीमैन का मैं बाप हूं, तो मुझे एक बात बताओ, क्या अली तुम्हारी हकीकत को जानते हैं कि नहीं। सैयदा मुस्कुराने लगी, हे मेरे सरताज हाँ ये बात हकीकत है, आप शेर खुदा हो, मुश्किल कुशा हो, फातह खैबर हो, बच्चों में सबसे पहले कलमा आप ही ने पढ़ा है, ऐलान नबूवत के बाद सबसे पहले नबी के पीछे आप ही ने नमाज पढ़ा है, आप ही की विलादत काबे में हो, आप ही की शहादत मस्जिद में होगी ये भी मालूम है, लेकिन ये मेरे शौहर नामदार मेरी हकीकत को सही है, मेरी हकीकत को तुम नहीं जान। अल्लाह इतना कहना था अली का तेवर बदल गया। सैयदा फातिमा अब नहीं बोलोगे तो कब बोलोगे। नूर खैरुल वरा सैयदा फातिमा, अरे फातिमा के नाम पर तो फरिश्ते बोलते हैं, तुम कैसे आशिकों के फातिमा के नाम पर, आगे के लोग तो बोल रहे हैं पीछे वाले नहीं बोल रहे। नूर खैरुल वरा सैयदा फातिमा, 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 नक्श शमशु दोहा सैयदा फातिमा, नक्श शमशु दोहा सैयदा फातिमा। कल कयामत के दिन बड़े बड़े उलमा आएंगे, बड़े बड़े हुफाज, बड़े बड़े मुहद्दिस, बड़े बड़े मुफस्सिर, बड़े बड़े औलिया, खुतबा नुकबा, मगर किसी के आने पर अल्लाह ताकीद नहीं करेगा, मगर सब सैयदा की आमद होगी तो रब ऐलान करेगा, ए लोगों नजरों को नीचे कर दो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हश्र में क्यों अचान नक नजर झुक गए, अगर पीछे वाले जानना चाहते हो तो पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। हश्र में क्यों अचानक नजर झुक गए, हश्र में क्यों अचानक नजर झुक गई, आने वाली है क्या सैयदा फातिमा, आने वाली है क्या सैयदा फातिमा, आने वाली है क्या सैयदा फातिमा।
نقش شم شد سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ نبی کے وصال کے بعد ہم نے نبی کی طرح مسکراتے ہوئے فاطمہ جیسے مسکراتی تھی ہم نے کسی کو نہیں دیکھا۔ سبحان اللہ، فاطمہ کا ہنسنا مصطفیٰ کا ہنسنا، سیدہ کا مسکرانا نبی کا مسکرانا، سیدہ کا بولنا نبی کا بولنا۔ بعض کتابوں میں تو یہاں تک پڑھا گیا ہے کہ نبی کے وصال کے بعد سیدہ مخدومہ کائنات کو کسی نے ہنستے ہوئے نہیں، بے حد محبت کرتی تھی نبی سے۔ آیا کیوں نہ محبت ہو، جس کے بارے میں آقا فرماتے ہیں دنیا کی نسل انسان سے چلے گی، مصطفیٰ کی نسل فاطمہ سے چلے گی۔ ایک شاعر نے کہا نہیں، آئے ہائے ان کی آمد آمد کا ہر طرف جانا ہے، نہیں بولو گے تو کب بولو، کوئی غوث اعظم ہے، کوئی خواجہ عالم ہے، فاطمہ کے بیٹوں کا مرتبہ نرالا ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، امام حسین کا دامن، مسلک اعلی حضرت۔ مولا کائنات کو سیدہ نے دیکھا مسکرانے لگی، میرے سرتاج اندر آئیے، مولا کائنات اندر گئے، کہا فاطمہ ایک بات بتاؤ، تمہاری حقیقت کو میں نہیں جانتا، اور ظاہر سی بات ہے یہ تعجب والی بات ہے، ایک شوہر اپنی بیوی کی ساری حقیقت جانتا ہے، مگر یہ فاطمہ شہزاد یہ رسول ہیں، اور نبی فرماتے ہیں میری بیٹی فاطمہ انسانی حور ہے۔ ہائے ہائے ہائے، وہ سیدہ سیدہ فاطمہ طیبہ طاہر، ارے بول دو، کیا جب روح نکل جائے گی تب بولو گے، اور زور سے بولو، سیدہ طیب سیدہ فاطمہ طیبہ طاہر بنت خاتون جنت پہ لاکھوں سلام۔ نہ تو سیدہ طیبہ طاہرہ کے جسم کا کوئی جواب ہے، نہ ہی سیدہ کی نماز کا کوئی جواب۔ سیدہ فرماتی ہاں میرے سرتاج، ساری خوبیاں آپ میں ہیں، مگر میری حقیقت وہ ہے جسے علی بھی نہیں جانتا۔ علی کا تیور بدل گیا۔ اب سنیے، مولا کائنات نے فرمایا ہے فاطمہ ایک بات سنو، کہا رہے میرے شوہر کیا بات ہے، کہا اب تو علی جائیں گے نہیں جب تک آپ کی حقیقت کو دیکھ نہیں۔ علی یہاں سے ہی لیں گے جب تک تمہاری حقیقت کو نہیں دیکھیں گے۔ سیدہ مسکرانے لگی، اے میرے سرتاج آپ میری حقیقت کو دیکھنا چاہتے ہو؟ کہا ہاں دیکھنا چاہتا ہوں۔ عاشق و توجہ کے ساتھ سنیے گا، سیدہ طیبہ طاہرہ نے فرمایا اے میرے سرتاج آپ میری حقیقت کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ ہاں میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو سیدہ فرماتی ہے ٹھیک ہے ملاحظہ کرو، مولا علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عالمہ فاضلہ وضو کے لیے لوٹا تلاشتی ہیں، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ مکمل وضو کرتی ہیں، علی کی نگاہ دیکھ رہی ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عالمہ فاضلہ پرکر شرم و حیا جنتی عورتوں کی صدا، وضو بنانے کے بعد مصلی تلاشتی ہیں، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ مکمل وضو بنانے کے بعد مصلی مل جاتا ہے، مصلی کو بچھا دیتی ہیں، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عالمہ فاضلہ پرکر شرم و حیا جنتی عورتوں کی صدا، اب نماز کی ابتدا کرتی ہیں، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ اب نماز کے لیے نیت باندھتی ہے، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عالمہ فاضلہ پیکر شرم و حیا اب رکوع میں جاتی ہے، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عالمہ فاضلہ پیکر شرم و حیا آپ قیام میں ہے، علی دیکھ رہے ہیں، سیدہ طیبہ طاہرہ جیسے ہی سجدے میں جاتی ہیں اب علی کی نگاہ میں
ना तो फातिमा दिखाई दे रही है, ना तो मुसल्ला दिखाई दे रहा है, आसमान से लेकर जमीन तक नूर ही नूर दिखाई दे रहा है, नूर ही नूर दिखाई दे रहा है, जिसके बारे में अल्लाह से फरमाते हैं, तू हसाया नूर का हर जो टुकड़ा नूर का, तू हसाया नूर का हर जो टुकड़ा नूर का, और साए का साया न होता है न साया नूर का, ताज वाले देख कर तेरा मामा नूर का, हर सर झुकाते हैं लाई बोल बाला नूर का, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजान अहले बैत, मसलक आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, ये है सैयदा का, अली भी नहीं देख पाए, हाय हाय। और एक बात बता दूं, बड़ी प्यारी बात, आखिरी बात सुन लीजिए, हाय हाय। सैयदा का मकाम का कोई जवाब नहीं। बास किताबों में आया है कि ये लोग ऐसे हैं कि बगैर वजू इनका नाम भी ना लिया। मौला अली एक मौके पे आका फरमाते, ए अली तुम्हारे और मेरे अलावा कोई हालत जनाबत में मस्जिद में नहीं जा सकता, मगर ए अली सिर्फ तुम्हारी जात है। और सैयदा फातिमा आए है, क्या बात है, फातिमा की पाकी आए है, सुभान अल्लाह। अरे इनकी दर की गुलामी जिबरील, जिनकी पाकी की जमानत रब कुरान में बयान करे, उनकी शान का अंदाजा मौलाए कायनात का कोई जवाब नहीं। एक किताब में मैंने पढ़ा, अगर ईमान वाला बनना है तो अली से नसीहत सीख, अली के नक्शे कदम पर चलो जैसे अली चलते थे, जैसे अली का चलना उठना बैठना। एक किताब में मैंने यह भी पढ़ा है कि मौला अली उसका नाम है जो फजर से लेकर ईशा तक में 60 कुरान पढ़ा करते। यहां तो रमजान ना हो तो कुरान ही ना खत्म हो। मौला अली, किसी ने हैरत से पूछा, ए अली आप एक दिन में 60 कुरान कैसे पढ़ते हैं? आप फरमाते, जानना चाहते हो? कहा हाँ। घोड़ा सामने खड़ा था, आपने पहला कदम रखा तो कुरान शुरू, और जब आप घोड़े पर बैठ गए तो कुरान मुकम्मल हो गए। ये अली है। मेरे आका ने एक मौके पे फरमाया ना, अल कुरान अली माल, कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है, आए हाय, सुभान अल्लाह। मौलाए कायनात वो है जिनके बारे में नबी ने फरमाया, ए अली एक बात सुनो, तुम्हारे चेहरे को देखना इबादत। अली का चेहरा देखना इबादत। एक दिन साहबा ने देखा कि मौलाए कायनात की पेशानी को मुस्तफा देख रहे। साहबा ने कहा, या रसूलल्लाह कल आप अली के चेहरे को देख रहे थे, आज पेशानी को क्यों देखा जा रहा है? आका फरमाते हैं, ए लोगो, अली के चेहरे को भी देखना इबादत है, अली की पेशानी को भी देखना इबादत। एक मौके पे मेरे आका ने क्या कहा, मौलाए कायनात की पुष्ट पर टकाटक नजर। साहबा हैरान थे, या रसूलल्लाह आज आप अली की पुष्ट को देख रहे हैं, अली की पीठ को देख रहे हैं? आका फरमाते, हाँ, अली का चेहरा भी देखना इबादत है, अली की पुष्ट को भी देखना इबादत है। अली वो हैं उनका तलवा भी देखना इबादत, जलवा भी देखना इबादत, जुल्फों को भी देखना इबादत, चेहरे को देखना इबादत, पेशानी को देखना इबादत, पुष्ट को देखना इबादत, कदमों को देखना इबादत, चलना देखना इबादत। अली का चलना बेमिसाल, बोलना बेमिसाल, उठना बेमिसाल, नमाज बेमिसाल, सजदा बेमिसाल। सजदा तो इतना बेमिसाल है, आज एक 50 साल के नमाजी से पूछो कि कभी खुदा को देखा है तो वो कहेगा नहीं। अली का, अली फरमाते, मैं सजदा ही नहीं करता दूसरा जब तक रब्बे कायनात का जलवा नहीं देख लेता। हाय हाय, नमाज हो तो अली की तरह, सजदा हो तो अली की तरह, बोलना हो तो अली की तरह। अली का घर है ऐसा घर के जिस घर का हर एक बच्चा, अली का घर है ऐसा घर कि जिस घर का एक बच्चा, जहां पैदा हुआ शेर खुदा मालूम होता,
नबी ने फरमाया अली के चेहरे को देखना है इबादत, अली का तलवाला जवाब, अली के चेहरे को देखने वाला जन्नती, अली की जुल्फों को देखने वाला जन्नती, अली की पेशानी को देखने वाला जन्नती, अली की गर्दन को देखने वाला जन्नती, अली के तलवे को देखने वाला जन्नती, अली के बोल को सुनने वाला जन्नती, अली की नमाज को देखने वाला जन्नती, अली के नशे कदम पर चलने वाला जन्नती। मगर एक सहाबी खड़े हुए, यहाँ सुनल्ला का सलाम, अली के चेहरे को देखने वाला जन्नती, अली की जुल्फों को देखने वाला जन्नती, अली का तलवा देखने वाला जन्नती, अली के किरदार को देखने वाला जन्नती। या रसूल अल्लाह, जो ना अली के चेहरे को देख सकता है, ना अली की पेशानी को देख पाए, ना अली का तलवा देख पाए, ना अली का जलवा देख पाए, ना अली का किरदार देख पाए, ना अली की जुल्फे देख पाए, ना अली की पुश्त देख पाए, ना अली की पीठ देख पाए, ना अली के पेचाई देख पाए, या रसूल अल्लाह, जो ना तलवा देख सकता है और ना ही पुश्त देख सकता है, उसके लिए क्या है, उसके लिए जन्नती होने की अलामत क्या है? मुस्तफा फरमाते हैं, अली का तलवा देखने वाला जन्नती, अली का चेहरा देखने वाला जन्नती, अली की पुश्त को देखने वाला जन्नती। और जो अली की पुश्त, अली का तलवा ना देख पाए, जो अली का चेहरा देख ना पाए, उसके लिए यह है, अली के नाम के महफिल सजाना जन्नती है, अली का नाम लेना जन्नती है, अली से इनके नाम से मोहब्बत करने वाला जन्नत। सुभान सुभान अल्लाह। अरे वाह, जोर से बोलो। या ले। अच्छा एक बात बताइए, हमने मोबाइल में तो मिसकाल सुना है, नारा में भी मिसकाल होता है, ये पहली बार सुन रहे हैं। बेचारे आशिक रसूल ने नारा लगाया तो जवाब ऐसा लग रहा है कब्रिस्तान के मुर्दे बोल रहे हैं। सुन्नी कभी मुर्दा होता ही नहीं, वो दूसरे को मुर्दा कर देगा मगर खुद कभी नहीं होता। अच्छा एक बात बताओ, जब कोई नारा लगाता तो आप लोग जवाब धीरे से क्यों देते हो? इसकी दो वजह है। एक वजह तो ये कि आपको इस नारे की अहमियत नहीं मालूम है। यही नारा तो करबला में लगा है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, जिसको बगैर तलवार चलाए शहादत का दर्जा लेना हो, वो अल्लाह अकबर की कसरत खूब किया करे। साहिब कश्फ फरमाते हैं कि जिसको अपने आमाल को में निखार लाना हो, वो अल्लाह अकबर खूब कहा करे। यही नारा तो करबला में लगा, खंदक में लगा, खैबर में लगा, आज भी लग रहा है। जब जब इस्लाम को फतेह हासिल हुई तब तब ये नारा, तो जब कोई आशिक नारा लगाया करे तो कंजूसी से काम मत लिया करो। आप ये कलमा, ये देखने में छोटा है, अल्लाह अकबर सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा, लेकिन इसकी फजीलत बहुत है, इसकी फजीलत बहुत बड़ी है। बातें जब जब बदले हैं तेवर, नहीं बोलोगे और जोर से बोलो। बातें जब जब बदले हैं तेवर, आया है तब तब सबकी जबां पर, नाराए तकबीर अहे अल्लाहु अकबर, नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर। अभी 20 से आवाज कम आ रही है, यहां से वहां तक अब देखना है, सबको देना पड़ेगा जवाब। नाराए तकबीर अहे अल्लाहु अकबर, नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर। तलहा बिलाल सलमान बुज़ै खालिद तारिक शबीर शबर सिद्दीक फारूक उस्मान हैदर हजरत बिलाल सलमान बुज़ै, नारा यही था सबके लबों पर, नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर। नबी से मोहब्बत करो, मौलाए कायनात से मोहब्बत करो। इंशाअल्लाह आने वाली कल की महफिल में एक वो हदीस पाक जिसके बारे में आका ने अली के लिए फरमाया, ए अली, तुमको कयामत के दिन जन्नत के दरवाजे पे खड़ा किया जाएगा। सुभान अल्लाह। किस लिए खड़ा किया जाएगा? इंशाअल्लाह कल बयान होगा, और मौलाए कायनात के बाद सैयदा फातिमा का भी इंशाअल्लाह कल बयान होगा। आप हज़रात इसी तरह वक्त से तशरीफ लाइए, हम चाहें तो पहले ही दिन से शहादत बयान कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन उलमाए कराम की दुआएं हैं, मेरे गौस का करम है, सरकार आला हजरत का फैजान है।
لیکن ہم اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے یہ خلاف ہے، اس لیے نبی فرماتے ہیں کہ صحابہ بھی میرے ہیں، خلیفہ بھی میرے ہیں، ذکر ہو اہل بیت کا تو اہل بیت کا بھی ذکر ہو، نبی کا بھی ذکر ہو، نبی کے صحابہ کا بھی ذکر ہو. انشاءاللہ کل مولائے کائنات اور سیدہ فاطمہ کے وصال، مولائے کائنات کی نماز کا آپ بیان سنیں گے. اگر انشاءاللہ زندگی بخیر رہی تو آنے والے پرسوں کی شام، پرسوں کی محفل سے انشاءاللہ اہل بیت حضرت امام حسنین کریمین کے واقعات آپ سنیں گے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. کھڑے ہو جائیے. صلاۃ و سلام. اے حبیب احمد مجتبی دل مبتلا کا سلام لو، جو وفا کیا ہمیں کھو گیا، اس گم شدہ کا سلام لو. اے حبیب احمد مجتبی دل مبتلا کا سلام لو، جو وفا کی راہ میں کھو گیا، اس غم شدہ کا سلام. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے آقا میرے داتا، کہ میں طلب سے باز نہ آؤں گا، میں طلب سے باز نہ آؤں گا، تو کرم کا ہاتھ بڑھائے جا، تو کرم کا ہاتھ بڑھائے جا، جو تیرے کرم سے ہو آسنا اسی آسنا کا سلام لو. اے حبیب احمد مجتبی دل مبتلا کا سلام لو، جو وفا کی راہ میں کھو گیا، اس غم شدہ کا سلام. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے آقا میرے داتا، کہ تیرا نور ہو میرے سینے میں، تیرا نور ہو میرے ملے لطف مجھ کو بھی جینے میں، میری حاضری ہو مدینے میں، میری حاضری ہو مدینے میں، میری اس دعا کا سلام لو. اے حبیب احمد مجتبی دل مبتلا کا سلام لو، جو وفا گرا ہمیں کھو گیا، اس گم شدہ کا سلام. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے آقا میرے داتا، کہ وہ حسین جس نے چھڑک کے خون، وہ حسین جس نے چھڑک کے خون چمن جہاں کو ہرا کیا، چمن جہاں کو ہرا کیا، اسی جانثار کا واسطہ
वास्ता उसी जानिसार का वास्ता के हर एक गदा का सलाम लो ए हबीब अहमद मुजतबा दिल मुबतला का सलाम लो जो वफा की राह में खो गया उस गुमशुदा का सलाम या रबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल अलैका या सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल अलैका करबला वालों का सदका नाज से सदका बिक दो लालो का सदका या हबीबी या मोहम्मद या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैह الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا شفيعنا تشرف